माहिरीन समाजियात की एक तहकीक के मुताबिक जिन घरों के पास जिन अफराद के पास अपना घर नहीं होता वो ख़ानदान अपनी ज़िंदगी में तकरीबन 60% खुशियों से वैसे ही महरूम रहते हैं, चूँकि वो हर वक्त इस टेंशन और इस कर्ब में मुब्तला रहते हैं कि उनका पूरा टब्बर, स्पेशली हमारे यहाँ जो सिलसिला रोज़गार है और हमारे यहाँ जो छोटे तबकात की आम लोगों की जो प्राइवेट सैलरीज़ हैं, उनका तो हाल ये है कि वो पूरा टब्बर जो पूरा महीना कमाता है, जिसमें उनकी वालदा, वालिद, बहन, भाई सारा कुछ मिलकर वो कमाते हैं, उस अपनी कमाई का 40, 45, 50% तो वो सीधा सीधा अपने मालिकान को अपने किराए की शक्ल में अदा कर देते हैं। तो इस सिलसिले में वो बेचारे अपनी जो ज़िंदगी में आने वाली खुशियाँ हैं उन्हें वो फ़ील भी नहीं कर पाते। तो ये रियासत का काम है कि रियासत इस अजीम बहुत बड़े सानहा से आम लोगों को निकाले और उसके लिए प्लानिंग करे। लेकिन वो कौन सी रियासत, सवाल ये पैदा होता है। और ये वही सवाल है जो हमने अपने रहनुमाओं से या लीडर्स से हमने पूछना है कि जो 77 सालों में उनके पास तो लाखों एकड़ वो रहाइशें हैं और अपनी जो ज़रूरत से ज़्यादा, हज़ारों गुना ज़्यादा उनके पास वो मलकियतें हैं, लेकिन जो 15 करोड़ इंसान है हमारे पाकिस्तान में आज, वो अपनी बुनियादी तरीन जो ज़रूरत है, जो उनका हक है, यानी एक दो कमरे का उनका हक है, उससे भी महरूम है। और हालत ये है कि हमारे आसपास जो 70% जो ऐसे इलाके हैं जहाँ पर आम लोग रहते हैं, उनकी खुदा न खास्ता आग लगने की सूरत में या उनकी कोई मेडिकल एमरजेंसी की शक्ल में, उनके इलाकों में, घरों में, गलियों, मोहल्लों, बाज़ारों, चौकों, चौराहों में वो ना एम्बुलेंस आ सकती है जो उन्हें हंगामी बुनियादों पर तिब्बी खिदमत फराहम करे, उनकी जान बचाए, और ना उनके घरों को जो आग लग जाती है शॉर्ट सर्किट से, उनके घरों, उनके बच्चों को बचाने के लिए फायर ब्रिगेड वहाँ पहुँच सकता है। ये पॉसिबल ही नहीं है। आपके सामने हैं, अपने गर्दनोवा का जायज़ा ले लें कि किस तरह हमारे ये जो 70% इलाके हैं किस तरह वो इन चीज़ों से महरूम हैं। बाकी सीवरेज का निज़ाम वो आपके सामने है, साफ़ पानी का तो तसव्वुर भी नहीं है। अच्छा, ये वो हमारा जो एक दूसरा 1870 में अंग्रेज़ ने जो क्रिमिनल ट्राइब्स एक्ट, यानी जो मुजरम पेशा वाराना या मुजरम जहनीत रखने वाले जो कबाइल थे उनको मुजरम करार देकर, यानी वो लोग जो अंग्रेज़ की इंतज़ामी रियासत के ख़िलाफ़ लड़ रहे थे, हमारे जो मकामी हीरोज़ थे वो हमारे हीरोज़ थे, लेकिन अंग्रेज़ों के लिए वो बागी थे, बगावत पर मबनी अनासर थे। उनकी सरकोबी के लिए और उनकी जो जड़ें थी ज़मीन में पेवस्त यानी जायदादें थी, उनको उन जायदादों से महरूम करने के लिए 1870 में बाकायदा अंग्रेज़ ने एक कानून मुतारफ़ करवाया इंडिया में। और उनकी एक लिस्ट देकर वो मतलब कि हज़ारों कबाइल की बरादरियों की, जिसमें हमारे गुजर बरादरी थी, जिसमें हमारे जट बरादरी थी, जिसमें हमारे मुग़लों के बेशुमार थे, पठानों के थे, बलोचों के थे, इस तरह बेशुमार हमारी जो नस्लों के जो थे, राजपूत थे, तो उनको उसने रातों रात मुजरम डिक्लेयर करके और उनको जायदादों से महरूम कर दिया गया कानूनी तौर पर। इसका ये हुआ कि वो बेचारे बिल्कुल उनका वो ज़मीन से यानी रिश्ता ख़त्म हो गया। और वो जो लाखों करोड़ों एकड़ उनकी मलकियत की ज़मीनें थी, जायदादें थी, घर थे, जो नस्ल दर नस्ल उनकी तसर्रुफ़ में था, इस्तेमाल में था, उनको उन्होंने अपने ले पालक जागीरदारों को सौंप दिया, अपने एजेंट्स को सौंप दिया, जो उनके लिए काम करते थे, जो अंग्रेज़ों के लिए घोड़े तैयार करते थे, जो अंग्रेज़ों के लिए मकामी अपने इलाकों से फ़ौजी तैयार करके देते थे, जो अंग्रेज़ों के लिए लड़ते थे, मरते थे, शहादतें लेते थे बेचारे आम लोग, और उनके लिए वो गल्ला पैदा करते थे, और उनके लिए वो रॉ मटेरियल पैदा करते थे, कपास की शक्ल में, गन्ने की शक्ल में, टबैको की शक्ल में, सब्ज़ियाँ और फलों की शक्ल में, जो अंग्रेज़ यहाँ से एक्सपोर्ट करके ज़र मुबादला कमा कर इंग्लैंड शिफ्ट करता था। क्या दोस्तों, मेरा सवाल है, क्या ये प्रोसेस आज नहीं हो रहा? क्या आज उनका जो अंग्रेज़ का जो एजेंट है वो उसी तरह उसने हमारे जो 15 करोड़ लोगों को अपनी जायदादों से महरूम नहीं किया हुआ, घरों से महरूम नहीं किया हुआ, और वो बेचारे दिन रात जो काम करते हैं, दौलत पैदा करते हैं अपने लिए, वो दौलत अंग्रेज़ के एजेंट्स को
یعنی ان کے جو ملک ان کے جو لے پالک ہیں، اکنامک ہٹ مینس ہیں ملک کے اندر، ریاست کے باہر، ان کو وہ کرائے کی شکل میں ادا کر دیتے ہیں. تو یہ جو ایک غلامانہ طرز زندگی ہے، یہ ہماری جو سوسائٹی کو ڈیزائن ایسے کیا ہوا کہ چند ایک لوگوں نے ہم پر گرفت مضبوط کی ہوئی ہے، قانونی، مالی اور سماجی. اس قانونی، مالی اور گرفت کو کیسے یعنی ختم کرنا ہے، کیسے ان کو جڑ سے اکھاڑنا ہے، اس کے لیے ہم نے خود سوچنا ہے اپنے سماجی شعور کے مطابق. اسی طرح آج آپ تصور کریں کہ 2017 میں ایک محمد اقبال نامی وزارت داخلہ کا نائب قاصد بیچارہ جو 59 ایئرز اولڈ تھا اور ریٹائرمنٹ کے نزدیک تھا، 5 بیٹیوں اور 3 بیٹوں سمیت ایک سرکاری کوارٹر میں رہ رہا تھا اسلام آباد میں ہی. جب اس نے پتہ چلا کہ ریٹائرمنٹ کے بعد اس نے وہ گھر بھی واپس کرنا ہے اور اس کی نوکری بھی ختم ہو جائے گی، تو اس نے اپنے وہاں یعنی محکمہ میں ہی اپلائی کیا کہ میرا گھر میرے پاس رہنے دیں، میری بیٹیاں ہیں، میرے بچے ہیں، تاکہ یہ یہاں محفوظ رہیں. تو ان کے وہ اس پر جب جواب آیا محکمے کی طرف سے کہ یہ ناممکن ہے اور یہ قانون کی خلاف ورزی اور قانون کے مطابق ایسا ہونا ممکن نہیں ہے. یہ اسی شکل میں ممکن ہے کہ اگر خدا نخواستہ تمہاری ڈیتھ ہو جائے تو پھر جاب بھی تمہارے بچے کو مل جائے گی اور گھر بھی تمہیں الاٹ ہو جائے گا تمہارے بچے کو. تو اس محمد اقبال نامی شخص نے اسی وقت اسی وزارت داخلہ کی بلڈنگ کے اوپر جا کر 3 فلور سے چھلانگ لگا دی اور خودکشی کر لی کہ اس طرح تو کم از کم میرے مرنے کے بعد اب جاب بھی میرے بچے کو مل جائے گی، میری نائب قاصد کی یاد رہے، اور جو ایک آدھے کمرے کا کوارٹر ہے بسیدہ، وہ بھی میرے بچوں کو مل جائے گا. یہ حالت ہے ہمارے چھوٹے لوگوں کی، ہمارے جو بنیادی جو ہماری وہ ضروریات ہے زندگی کی، ان کے محروم جو لوگ ہیں. اور یہ جو سینکڑوں کروڑوں ایکڑ ملکیتوں کے مالک ہیں، انہوں نے ہمارے اس یعنی معصوم لوگوں کا، عام لوگوں کا یہ حال کر دیا ہے. اور اس کا صرف اور صرف ہمارا جو وہ یعنی جو لڑائی کا اور ہمارا جو ان سے یعنی جدوجہد کرنے کا ایک ہی حل ہے، ایک ہی طریقہ کار، اور وہ ہے کہ ہم اپنی صفوں میں اتحاد پیدا کریں، اپنی شناخت پیدا کریں، اپنے جیسے لوگوں کو آگے لے کر آئیں، اور اپنے طبقے کی نمائندگی کے لیے اپنے لوگوں کو ہم اپنے قانون سازہ اداروں میں بھیجیں. جہاں 90% ہم لوگ ہیں تو ہماری 90% نمائندگی بھی تو ہونی چاہیے. 100% اگر ہم بجٹ پیدا کرتے ہیں، دولت پیدا کرتے ہیں، قومی دولت کے مالک ہیں، ذمہ دار ہیں، تو اس قومی دولت کو ہم اپنے طبقے کی ترقی کے لیے، تعلیم کے لیے، صحت کے لیے استعمال کرنے کی پوزیشن میں بھی تو آئیں. یعنی دولت جہاں تقسیم ہوتی ہے، پیدا تو ہم کر دیتے ہیں، لیکن جو تقسیم کرنے کا اختیار پارلیمان ہے، سینٹ ہے، وہاں پر بھی ہماری نمائندگی، چونکہ ہم وہاں سے محروم ہیں، تو اس لیے وہ دولت ہمارے ہاتھ میں نہیں آتی، ہمارے استعمال میں نہیں آتی. اور اس طرح ہم نسل در نسل ان چند خانوادوں، چند شرفا اسٹیٹس کو کے لوگوں جو ریاست کے اندر عدلیہ کی شکل میں بڑے لوگ ہیں، جو اسٹیبلشمنٹ کی شکل میں لوگ ہیں، جو سیاستدان کی شکل میں بڑے لوگ ہیں، ہم ان کے ہاتھوں میں کھیلتے ہیں. یا جو ریاست سے باہر ہیں، ہماری جو بزنس کلاس ہے، ہمارے جو یہ جو جاگیردار ہیں، سرمایہ دار ہیں، تاجر طبقے ہیں بڑے، یہ پھر اسے لوٹ مار کرتے ہیں، چوری چکاری کرتے ہیں، ملک کے اندر بھی اثاثے بناتے ہیں اور ملک سے باہر بھی اپنے بچوں کو، اپنے خانوادوں کو وہاں کمرشل بلڈنگ خریدتے ہیں، رہائشی عمارتیں خریدتے ہیں، بینک ڈپازٹس بڑھاتے ہیں. کہاں سے؟ وہ پیسہ ہمارا ہے. ہم اس لیے چاہتے ہیں کہ ہم جیسے لوگ سامنے آئیں، عام آدمی جیسے لوگ سامنے آئیں، وہ اپنے طبقے کی نمائندگی کریں، وہاں وہ شور ڈالیں، وہاں وہ اپنے حقوق کی جنگ لڑیں، اور ان اپنے حقوق کی جنگ میں وہ پھر اپنی زندگی، اپنے طبقے کی خوشحالی کے لیے کام کریں. شکریہ. اللہ حافظ. پاکستان پائندہ باد.